चांद के कैदी किस्त नंबर 16। अजीब बहकी बहकी बातें कर रहे हो। वैसे तो तुम लागर्ज दिखाई देते हो और इतनी ताकत कहाँ से आ गई है तुम्हारे अंदर। वो अब अपना ही हाथ सहला रहा था। अब हम अम्मा वाले कमरे में पहुंच गए थे। अंदर बत्ती रोशन थी। मैंने शरीफुद्दीन को पलंग पर बिठाया और ख़ुद उसके सामने बैठ गया। ये बताओ, हिंदू अपनी लाश को जलाते हैं ना? अपनी नहीं, दूसरे की लाश को जलाते हैं। उसने मुंह बनाकर कहा। हाँ, एक ही बात है। उसने कुएं में छलांग लगाई थी। उसकी लाश किसी को नहीं मिली। शायद ये किसी ने कोशिश ही नहीं की। अगर हम उसकी लाश तलाश करके शमशान घाट लेकर जला दें और उसको सुकून मिल जाएगा। हम क्यों कह रहे हो? इन लोगों से तुम्हारी कोई पिश्तनी दोस्ती यहाँ रस्म है? मुझे इस चक्कर में ना डालो। मुझे चिता जलाने का कोई तजर्बा नहीं है। शरीफुद्दीन, खुदा के वास्ते संजीदा हो जाओ। मैं झुंझला गया। मैं संजीदा हूँ, ज़्यादा संजीदा होकर मज़क्का खेज़ हो जाता हूँ। तुम सोचो क्या करना है, मैं इतनी देर में चाय बना लाता हूँ। बावर्ची खाना किधर है? मैंने हाथ के इशारे से बावर्ची खाने के मुतालिक बताया और ख़ुद वहीं सर को दोनों हाथों में थाम कर बैठ गया। ये बात मेरे दिल को लगती थी। अब मुझे यकीन होने लगा था कि ऐसा करने में इस अज़ाब से निजात हासिल कर लूँगा। फिर अचानक मुझे परसों रात का वो सीन याद आ गया जो मैंने चबूतरे के पास बरगद के दरख्त के नीचे देखा था। वो वहाँ बैठी रो रही थी। करीब ही लकड़ियाँ इस अंदाज में रखी गई थीं जैसे चिता की तैयारी हो रही हो। कुछ देर बाद शरीफुद्दीन चाय की 2 प्यालियाँ हाथ में लिए अंदर दाखिल हो गया। अरे इतना जल्दी? मैं चौंक उठा। चाय तो तैयार थी यार, तुमने बना दी थी शायद। मैंने तो बस प्यालियों में निकाली है, देखो गर्म है ना। उसने प्याली मेरी तरफ बढ़ाई। मैंने बेयकीनी से उसकी तरफ देखा। तैयार थी ना, लेकिन मैंने तो नहीं बनाई। देखो यार, मैं बहुत कमज़ोर दिल का हूँ। अब ये मत कहना कि चाय रूह ने अपने नरम और नाजुक हाथों से बनाई है। मुझे मालूम है कि ये हिंदू रूहें बहुत ही कायल होती हैं। मैं उसे गौर से देखता रहा। मेरा ख्याल था कि वो मुझे डराने की कोशिश कर रहा है, मगर वो इतना जल्दी चाय भी नहीं बना सकता था। हमारे यहाँ तेल का चूल्हा और गैस का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। इस ज़माने में ये चीज़ें कहाँ होती थीं? या लकड़ियाँ जलानी पड़ती थीं या फिर कोयलों की अंगीठी में। मैं प्याली तपाई पर रखकर बावर्ची खाने चला गया। अंगीठी में राख ज़्यादा थी और कोयले कम थे। जो थे उस पर राख जमी हुई थी। तपिश से एहसास होता था कि अंगीठी गर्म है, वरना ये नई जलाई हुई आग नहीं थी, बल्कि लगता था जैसे काफ़ी देर पहले जलाई गई हो। दूध की देगची भी गर्म थी। ये बात मेरी समझ में नहीं आई कि इतनी देर में शरीफुद्दीन आग जलाकर गर्म दूध कर चाय बनाकर कैसे ला सकता है। मैं कमरे में वापस आया तो शरीफुद्दीन मज़े से चाय पी रहा था। उसे अगर इस मौजू पर बात करना हो तो मेरा मजाक उड़ाता। हाँ, तो तुम कह रहे थे, वो चाय की खाली प्याली रखते हुए बोला। शरीफुद्दीन, मेरा ख्याल है कि मैं तुम्हें तफसील से सब कुछ बता दूं ताकि तुम मामले की संगीनी को समझ सको। ये कहकर मैंने वो तमाम वाक़यात जो अम्मा, फूफी और बहनों के हुए थे उसको सुना दिए। इस बार वो तमाम वाक़यात संजीदगी से सुनता रहा। दरमियान में उसने जब भी बोलने की कोशिश की, मैंने उसे रोक दिया। सारे वाक़यात सुनने के बाद उसने गहरा सांस लिया, हाथ उठाकर अंगड़ाई ली और बोला, वैसे यार दादाजी थे बड़े जीदार। तुम्हारे अब्बा के दादा थे ना? हाँ। एक बात की समझ नहीं आई, अच्छे खासे बूढ़े हो के तुम्हारे अब्बा की शादी पर, मगर वाक़यात सुनकर लगता है कि वो इस उम्र में भी जवान होंगे। सारे वाक़यात सुनकर भी शरीफुद्दीन का नज़रिया वही रहा कि ये सब चक्कर है जायदाद का। हवेली को ऐसेब ज़्यादा मशहूर करके हथिया लेना बड़ा अच्छा मंसूबा था। फिर मैंने उसे अपनी आंखों से देखे वाक़यात का हवाला दिया, लेकिन शरीफुद्दीन ने उन वाक़यात को सीरियस न लिया। इसका जवाब था कि तुम्हारे शऊर में आते ही ये कहानियाँ तुम्हारे इर्द गिर्द गर्दिश करने लगती हैं। इस वजह से तुम्हारा ज़हन भी उन्हीं खतूत पर सोचने लगा और वो चीज़ें तुम्हें नज़र आने लगीं। तुम्हारा हद दर्जा सोचने को ज़ाहिर करता है। ये सब तुम्हारे ज़हन का, तुम्हारा नफ्सियात का खेल है। उसका कहना था कि तुम लोगों के साथ जो वाक़यात पेश आए हैं वो चाँद की 14वीं तारीख थी। चढ़ता चाँद लोगों पर अजीब व गरीब असरात मुरतब करता है।
یہ باقاعدہ ایک بیماری کی طرح اثر ڈالتا ہے جسے مون میڈنس کا نام دیا گیا ہے۔ یہ سائنس کا دور ہے اور تم کن چکروں میں پڑ گئے ہو بھائی؟ اس بیماری کا حامل انسان کم خطرناک نہ ہو، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، خود کو بھی ختم کر سکتا ہے یا کسی کا قتل بھی کر سکتا ہے۔ تم نے جو کچھ کہا شریف الدین وہ ٹھیک ہو سکتا ہے، لیکن میرا دل نہیں مانتا۔ ہم نے چاند کی رات جاگ کر اور شدید خوف کا سامنا کرتے ہوئے گزاری ہے۔ آخر ایک ساتھ سارے گھر والے اس بیماری کا شکار کیسے ہو سکتے ہیں؟ اس کائنات کے کچھ اسرار ایسے ہیں جو آج بھی سائنس کے دائرے سے باہر ہیں، ایسے راز جو پوشیدہ ہیں جہاں کوئی دلیل بے فائدہ محسوس ہوتی ہے۔ میرا خیال ہے کہ کوئی ماہر نفسیات ان معاملات کو کچھ نہیں کر سکتا۔ ہاں کوئی ایسے بزرگ ہوں جو اللہ والے ہوں اور ان اسرار کو سمجھ سکتے ہوں، ان سے رہنمائی کی امید کی جا سکتی ہے۔ وہ اب بھی میری بات کو تسلیم کرنے سے انکار کر رہا تھا۔ تبھی میں نے کہا کہ جب تم میرے گھر آئے تھے اس وقت 8 کا وقت ہو رہا تھا اور میں نیند سے تمہاری دستک سن کر جاگا اور وہیں دروازے سے تمہارے ساتھ تمہارے گھر چلا گیا۔ وہاں سے واپسی 10 بجے کے قریب ہوئی۔ آتے ہی تم باورچی خانے میں گھس گئے اور گرم چائے کے ساتھ برآمد ہوئے۔ اس کی تمام تر توجہ میری جانب تھی اور مجھے چبھتی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ میں نے بات جاری رکھی، اگر میں نے فرض کرو یہ چائے 8 بجے بنا کر رکھی ہو تو 2 گھنٹوں میں کیسے گرم رہ سکتی ہے، اور دودھ بھی اتنا گرم کیسے ہو سکتا ہے؟ تمہیں گرم کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی۔ یہ سن کر اس کی آنکھوں کو لمحہ بھر پھیلی اور خلاؤں میں کھو گیا اور مجھے گھورنے لگا۔ میں بالکل سچ کہہ رہا ہوں۔ اماں لوگوں کو اسٹیشن چھوڑنے کے بعد میں تھک کر چور ہو گیا تھا، آتے ہی نیند کی آغوش میں چلا گیا۔ میرے پاس جھوٹ بولنے کا کوئی جواز نہیں۔ اب تم اس کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ وہ کھنکا۔ ایک بات اور، اماں 4 بجے والی گاڑی سے چلی گئی تھی اور ہماری حویلی میں کوئی ملازم نہیں ہے، نہ ہی شام کے وقت کوئی یہاں آنے کی ہمت کرتا ہے۔ پھر چائے کس نے بنائی؟ وقار الحسن۔ ہم وہیں سوتے ہیں، میرے گھر یا عقیل کے گھر میں۔ اب شریف الدین کا رنگ فک ہو چکا تھا۔ میں نے اسے کہا تمہارا خطاب اپنی جگہ، لیکن یہ کوئی روح ہے جو انتقام سے بھری ہوئی ہے اور میں ہر صورت سے اس سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہوں گا۔ اسے سکون دے کر شاید اس کے عہد کی وجہ سے میری جان بچ گئی، اور میرا خیال ہے کہ آگے بھی میرا ساتھ دے گی۔ میں جے پور جاؤں گا اور وہاں سے شکنتلا کے خاندان کے کچھ لوگ رہتے ہیں، ان سے ملوں گا اور سوامی جی کے بارے میں معلومات حاصل کروں گا۔ اور سوامی جی کو کہتے کہتے میں رک گیا۔ مجھے یاد آیا جب میں نے اماں سے سوال کیا تھا کہ سوامی جی کو کیسے پہچانوں گا، تو انہوں نے کہا تھا کہ ایک تصویر دادا جی کے کمرے میں لگی ہوئی ہے۔ پھر بعد کے واقعات میں انہیں مہلت نہیں دی۔ ہم اس کمرے میں جاتے اور اس تصویر کو دیکھتے۔ اس دور میں کیمرے کا رواج نہیں تھا، وہ مصور کے ہاتھ سے بنی ہوئی تصویر تھی، ایسا اماں کا کہنا تھا۔ سنو، وہ چوکنا ہو گیا۔ نہیں، میں سوچنے لگا تھا کہ سنو، کیا تم میرے ساتھ 3ری منزل چلو گے؟ دادا جی کے کمرے میں۔ وہاں ان کی ایک تصویر ہے جس میں ان کے ساتھ سوامی جی بھی ہیں۔ میں ان دونوں کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس وقت پاگل ہو گئے ہو؟ مجھے نیند آ رہی ہے۔ تم نے میرا مغز پلپلا کر دیا ہے۔ تم کچھ بھی کہو، مجھے یہ روحوں والا چکر فراڈ ہی لگتا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ تمہاری سنائی ہوئی کہانی نے مجھے اپنے ٹرانس میں لے لیا ہے۔ میں کچھ اور ہی محسوس کر رہا ہوں، کچھ خوف سا۔ میرا خیال ہے کہ میں سو لوں۔ تم وہاں جانے سے خوف زدہ ہو؟ نہیں، وہاں جانے سے خوف زدہ نہیں ہوں، مگر رات کے اس پہر ایک ایسے کمرے میں جانا جہاں مظلوم لڑکیوں پر ظلم کیے گئے ہوں، ایک لڑکے کا قتل کیا گیا ہو، جہاں برسوں سے کوئی نہ گیا ہو، ایک عیاش بوڑھے کی خوابگاہ میں جانا پسند نہیں کرتا۔ اور ویسے بھی وہ کمرہ برسوں سے بند ہے، وہاں گرد و غبار کے انبار ہوں گے۔ تم دل میں چلنے کی سوچ لو۔ میں تو ضرور چلوں گا۔ اس کی بات درست تھی۔ وہ کمرہ کیا بلکہ پوری منزل ہی برسوں سے خالی تھی۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہم اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔